अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, सत श्री अकाल। तारीख़ के तालिब इल्म देख रहे हैं जी फिर कि किस तरह से तहरीक अदम एतमाद हो गई पेश और अब इमरान खान असम्बली भी नहीं तोड़ सकता। यानी अभी कुछ घंटे भी नहीं गुजरे इस बात को, उसको कहा था ना परवेज़ लाई ने कि आगे बढ़ो, आप भी मैं भी गुजारिश यहाँ पर कर रहा था आपके सामने बैठ के गवाह। उस वक्त भी इसके पास टाइम था कि लीड लेता तो तारीख में इसका नाम लिखा जाता कि चलो जिन असम्बलियों ने उसको बनाया फिर उन असम्बली को तोड़ के इलेक्शन इसने कॉल कर लिए। तो इतना डिसग्रेसफुल हो के जिस असम्बली से 2 दफ़ा इसने लिया एतमाद का वोट, वहाँ से बेइज्जत होकर जाएगा। इसे कहते हैं ड्रम आउट होना, यानी फोर्सेस में कोई आदमी जिसको बेइज्जती से निकाला जाता है ना, तो जब उसको बेइज्जती से निकाला है तो फिर ड्रम बज रहे होते हैं, उसकी बेइज्जती हो रही होती है, तो ये ड्रम आउट होकर अब जाएगा। बेबसी अब आपने देखी कि कहने को ये वज़ीर आज़म भी है, कहने को वज़ीर आज़म हाउस में बैठा है, प्रोटोकॉल लेके चलेगा, हेलीकॉप्टर सब कुछ वैसे अभी तक मौजूद है, लेकिन उसके अंदर है आपने देखा भिखारी बैठा है। भिखारी जिसकी जड़ें अवाम में नहीं है, भिखारी जिसने खुद को यानी फिरौन समझ लिया था। यानी अंदाजा लगाएं कि ये एक होता झटका मारना, ठक वो गया। आपको मैं बताऊं कि जैसे वो असम्बली टूटा करती थी ना किसी ज़माने में, असम्बली तोड़ दी, झटका ख़त्म, या उसके बाद फिर मार्शल लॉ लग गया, वो भी झटका है, एकदम ठक ख़त्म। चलो बंदे को पता है हुकूमत को, एकदम आप चले गए, फाइन। ये जो मरना होता है ना, किलिंग सॉफ्टली, ये बड़ा तकलीफ दे होता है। लोगों के सामने, पूरी दुनिया के सामने 1 इंच अपोजिशन आगे बढ़ी है, फिर 1 इंच, यानी ये जो बढ़ना होता है ना तकलीफ दे कि तहरीक अदम एतमाद बड़ी इसने छलांगे दौड़े, शीशी दट उधर छोड़ा हुआ है, उधर अब जो मैं ऐसी की तैसी ये कर दूंगा वो कर दूंगा, बिलबिलाता जैसे वो नहीं होता पटाखा, वो नार आप जलाएं आतिशबाजी, वो बन के ये घूम रहा था। धमकियां, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। एक एक करके इसकी सारी बातें टूट रही हैं और आहिस्ता आहिस्ता मर रहा है। हुकूमत इसकी आहिस्ता आहिस्ता मर रही है और हकायक और यानी जो हालात हैं वो उसकी आंखों में आंखें डाल के देख रहे हैं और कह रहे हैं कि नहीं ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा। ये बिलबिला रहा है, चीखें मार रहा है कि मैं नहीं होने दूंगा, मैं नहीं होने दूंगा, मेरी ताकत, मेरे कॉन्टैक्ट्स, मेरा ग्लैमर, मेरा ये, मेरा वो, मेरा फलान। और हकीकत और हकायक और हालात, हकीकत, रियलिटी, वो आंखों में आंखें डाल के देखती है और कहती है कि नहीं ये होगा, ऐसे ही होगा। और वो देखें हकीकत कैसे आगे बढ़ती चली जा रही है, ये बेबसी इसकी देखें। अब ये पागल होके इसने यूट्यूबर्स का एक बुलाया है इजलास। अब ये यूट्यूबर, अच्छा यूट्यूबर कौन है? इस हुकूमत के छोड़े हुए 9 आउट ऑफ 10 ही कहना चाहिए जी, 9 आउट ऑफ 10 तो लंडा बाजार है। यानी यूट्यूब पर जितने भी हैं ये मतलब है कि ये सारे असल में वो बरसात के मेंढक हैं जो बग़ैर किसी अखबार के दफ्तर में काम किए, बग़ैर किसी टीवी के काम के दफ्तर में काम किए, बग़ैर कोई सहाफ़त की ट्रेनिंग लिए, बग़ैर कोई तमीज़ सीखे, बग़ैर कोई ज़ेर ज़बर शीन काफ, वो तो चलो बहुत आगे की बात है कि ज़बान कैसे ठीक होनी है, उसको तो छोड़े। वो कंटेंट ही झूठ है। यानी जो चीज़ ये उठा के लाते हैं यूट्यूबर, ये तो इस कदर झूठे लोग हैं, इनको तो यानी ये इनको ड्यूटी खान लगा देगा कि तुमने कहना है कि अमेरिका पाकिस्तान से कर्जा मांग रहा है, ये कह देंगे बगैर। तो इनको क्या प्रॉब्लम है? इनकी कोई क्रेडिबिलिटी है जो जिसने जाना है? इनको क्या फर्क पड़ता है? ये कह देंगे हाँ सही अमेरिका मांग रहा है। वो कैसी बेशर्मी और डिटाई से अब ये कैंपेन चला रहे हैं कि अमेरिका मुझे निकलवा रहा है। यानी आदमी को कितना ढीठ और बेगैरत होना चाहिए ये बात कहने के लिए कि इमरान खान को अमेरिका निकालेगा। इमरान खान, लेकिन कैसी ढटाई और बेगैरती से आपके सामने कही जा रहे हैं। ये सारे बेगैरतों की शक्लें पहचाने जो ये कह रहे हैं। और ये जो यूट्यूब चैनल और ये जो टीवी पर बैठे ये जो सारे के सारी ये जो मखलूक है भौंकने वाली, ये जो कहती है, झूठ बोलती है आपसे बड़े पक्के मुंह बना के कि अमेरिका जो है वो दुश्मन हो गया, इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान के खिलाफ हो गई। ये इनको पहचाने रंगबाजों को, उन रंगबाजों को जिनको ये कहा जाए कि तुमने जाके ये कहना है कि मतलब कुछ भी इनसे तो ये आप कहलवा दें कि ज़मीन जो है वो अपना वो चांद पे जो है ना इमरान खान ने खेत बसा लिए हैं, तो ये कह देंगे कि पाकिस्तान चांद पे वो एक नई खेत बनाने की कोशिश कर रहा है। इनको आप कह देंगे पाकिस्तान मरीख पे पहुंच गया, ये कह देंगे पाकिस्तान मरीख पे एक नई कॉलोनी बना रहा है। वो इनको क्या प्रॉब्लम है? ये इस कदर झूठे लोग हैं, इनके जो थंबनेल ये लगाते हैं सुर्खी वो झूठ, जो बोलते हैं वो झूठ, क्योंकि इनका वो गोल ही नहीं है बुनियादी तौर पर। ये कोई काम तो नहीं कर रहे हैं ना, इनको तो सेलिब्रिटी बनना है। इनको तो वो एक यानी पुलिस वाला रोकेगा तो उसको दिखाना है कि मैं एक यूट्यूबर हूँ। ये वो मखलूक है, ये किसी से हमेशा से रही है ये मखलूक, मतलब पहले भी होती थी। ये प्रेस क्लब के कार्ड जैसे बिका करते थे किसी ज़माने में, तो वो पुलिस ने रोकना था तो कार्ड दिखाते थे कि जी मैं साफ़ी हूँ। ये वो मखलूक है
ان کو تو ABC نہیں پتا کسی بات کی، نہ کوئی ہسٹری کا پتا، نہ کوئی اپنے ملک کا پتا. جھوٹے لوگ ہیں سارے. ان جھوٹوں کو اگر بلا کے وزیر اعظم ہاؤس میں یہ ان سے اگر اپنے رونے رو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کے پاس اب اس کے پاس ان صحافیوں کے سامنے بیٹھنے کی ہمت ہی جا چکی ہے جو اس سے سوال کریں گے. یعنی ایکچوئل میڈیا سے اوائڈ کر رہا ہے، وہ بھاگ رہا ہے. بلائے نا بینکرز کو، بلائے پروفیشنلز کو، کرے پریس کانفرنس، اوپن کرے بات. ایسی تیسی پھر جائے گی اس کی، چونکہ اس کو پتا ہے کہ اس کے استعمال پھرنی جھوٹ ہی جھوٹ. تو اب اس مخلوق کو بلایا، برساتی مینڈکوں کو، وہ جو یوٹیوبرز ہیں ان کو بلا کے ان سے لگا ہوا ہے. عثمان بزدار صاحب کا جناب بیان سامنے آ گیا ہے کہ وہ ذیشان بخش سٹار رپورٹر ہیں جی، انہوں نے خبر دی ہے جی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اعلیٰ قیادت کو پیغام بھجوا دیا کہ مجھے پنجاب میں علیم خان قبول نہیں ہے، اور میں وزارت اعلیٰ پرویز الہی کے حق میں چھوڑ دیتا ہوں، دستبردار ہو جاتا ہوں. یار دیکھو، اندازہ لگاؤ، مٹی دیا وہ اپنا جو مٹی کے کھلونے. بھائی جان بزدار، کو نکاح نہیں ہو رہا جناب کہ تانوں پوچھا جائے گا کہ قبول ہے یا نہیں ہے. بزداریا، نکاح نہیں ہو رہا بزداریا بیٹا، اینو سمجھ. اگلے کھوڑ آ رہے نے، تیرے کو پوچھنا نہیں انہوں نے، تینوں چک کے باہر کٹنا ہے تے آپ بہ جانا ہے. اس بزداریا تینوں پوچھنا نہیں انہوں نے، قبول نہیں قبول ہے بیٹا. تیرے قبول قبول نہ کرن نال کچھ نہیں ہوتا. یہ نکاح نہیں، مولوی صاحب نہیں ہے گئے. انہوں نے ہور لوگ کہندے نے، بڑے کو بدتمیز جے لوگ ہوندے نے، انہوں نے جو کرنا ہوتا ہے یہ کر لیندے نے، یہ پوچھدے نہیں بزداریا. تے میں پیغام بھیجتی ہے کہ اس کے حق میں یار تینوں کو پوچھ رہے ہیں، نہ تینوں اپوزیشن پوچھتی پئی ہے، نہ تینوں تیرا اپنے لیڈر کدی انہوں نے کچھ پوچھا سی. جڑا ہن تینوں پوچھے گا وہ کہہ رہا میں بھی وزیر اعلیٰ. یار تم اونٹوں سے سواری کرنے والے، بھیڑیں چرانے والے، تم خچروں کے ساتھ، میرا مطلب ہے ادھر سے ادھر جانے والے، کنچے کھیلنے والا بندہ، تو بیبا جہا بندہ ہے. تینوں مطلب ہے تو برا بندہ نہیں ہے گا، ٹھیک ہے یار. تینوں ایک وہ بندہ وہ اپنا حساب کتاب جنتر منتر تو آ گیا، بس ٹھیک ہے. تو دیہڑی لگواتی جنہ دی لواڑی سی. لیکن ہن یہو جہا وزیر اعلیٰ نہ بن، ایویں شوق کر کے سیاستدان نہ بن کہ میں جی وہ پرویز الہی کے حق میں وہ علیم خان مجھے قبول نہیں ہے. علیم خان تینوں گھور رہا ہے، گھور رہا ہے تینوں. اب صرف اچھا اگر اس نے آنا ہوگا تو وہ آ جائے گا، کسی اور نے آنا کوئی اور آ جائے گا. بزدار تم اسی طرح سے جس طرح سے لا کے بٹھائے گئے تھے اس طرح سے آرام سے ایک پھونک مار کے تم اڑ گئے، ختم. ساری زندگی تم اس بات کا شکر ادا کرو کہ وہ اب جن گاڑیوں پہ تم گھومتے ہو اور جو تمہیں موقع ملے ہیں یہ بس اب اس کے ساتھ زندگی گزارو. اور دوسری بات یہ کہ اپنی کوشش وعدہ معاف گواہ ہن بنن دی کوشش کر تاکہ تیریاں گڈیاں رہ جائیں، واپس خچرتے آ جائیں گا. ورنہ اپنے پرانے دوستوں یاروں یاد کر، وہ جو تمہارے اپنا وہ یہ دیا کرتے تھے نا، اب مجھے میں ان کے نام کیا لوں، لیکن وہ جو سارے دیا کرتے تھے نا تھوڑے بہت پیسے پوسے چلانے کے لیے کام، بس اب ان سے تمہیں پیسے لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اتنا ہو گیا اب. اور دعا کر کے اپنا جڑا تو پیسہ پوسا بنا لیا تو تینوں پچ جاوے، تینوں ہضم ہو جاوے. اینج ہوندہ ہے اتھے، راتی ستی وزیر نال، سویر اٹھی فقیر نال. ٹھیک ہے نا، ہمارا ملک تو بھرا ہوا ہے اس طرح کی مثالوں سے. سو یہ معاملات ہیں جناب. اٹس ایک طرح سے دیکھیں تو آبویسلی یہ خوشی کی بات ہے کہ یہ رنگ بازوں کا، مکاروں کا، جھوٹوں کا، ایک سرکس کے لوگ، تماشوں کا یہ سارا یہ جا رہے ہیں لوگ جو توہین تھے، ہمارے ملک کی توہین تھے، قوم کی. اور یہ آپ دیکھ لیں کیسے پل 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 کر کے جا رہے ہیں، اور یہ ناچنے گانے کے علاوہ کچھ کر نہیں سکتے. یہ ہے حقیقت اقتدار کی حقیقت یہ ہے. اسی لیے انسان کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہمیشہ دائمی اقتدار اور ازل سے اقتدار اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہے. یہ صرف وہ ہے جس کا اقتدار ہمیشہ قائم رہتا ہے. اس کے اقتدار کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، چھو نہیں سکتا. باقی انسانوں کو اقتدار تو یہ چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں. اب دیکھ لیں کس طرح سے جا رہے ہیں. یعنی اب کہنے کو تو پروٹوکول بزدار کے پاس بھی ہے. ابھی آج باہر نکلے گا تو پروٹوکول تو لگے گا نا. ایک دفتر میں تو بیٹھا ہے، کہنے کو ایڈمنسٹریشن چلا رہا ہے وہ، لیکن اصل میں وہ دیکھ لیں اندر کتنا ایک بےمانی سا بندر ہے، خوف زدہ آدمی، سہما ہوا آدمی، جس کو اب فکر یہ پڑ رہی ہے اس کی نیندیں اڑ جانی کہ میں اب یعنی اس کے ساتھ ہونی کیا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ میں پرویز الہی کو دے دیتا ہوں، میں ہٹ جاتا ہوں، پرویز الہی کو دے دیتا ہوں. یہ انسان کا حال ہوتا ہے. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. اور یہ تکبر سے اور یہ نخوت سے اور خود کو ہمیشہ سمجھنے والے کہ ہم ہمیشہ ہیں، ان کا انجام کتنا مطلب ہے کس طرح کا ہوتا ہے، یہ دیکھ کر اللہ تعالیٰ ہمیں اس تکبر سے محفوظ رکھے. آپ کا بہت بہت شکریہ جی. اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.